नाज़रीन, ट्रांसमिशन लाइंस की बड़ी किल्लत है पाकिस्तान के अंदर। जिस तरीके से ट्रांसमिशन जो बिजली बना दी जाती है उसको ट्रांसमिट करने के लिए ट्रांसमिशन लाइन मौजूद नहीं होती। हालांकि 6 महीने पहले तमाम की तमाम ट्रांसमिशन की तैयारी हो चुकी होनी चाहिए। ऐसे में लाहौर मटियारी ट्रांसमिशन लाइन, इसके ऊपर डेफिनेटली चीनी कंपनी ने इसको मुकम्मल करना था। तो बात ये की जा रही थी कि चीनी कंपनी को टैक्स छूट दी जाएगी, और इसमें सवाल ये उठ रहा था कि एक पाकिस्तानी कंपनी वही काम करे तो टैक्स छूट ना मिले, उसके ऊपर टैक्स लागू हो, चीनी कंपनी आकर करे तो उसे बड़े लुक्रेटिव किस्म के ऑफर दी जाए जिसके अंदर टैक्स छूट हो। अब वो जिस टैक्स छूट की हम बात कर रहे थे वो आखिरकार दे ही दी गई है। इस हवाले से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं अपने पैनल का तारुफ करवाऊंगी। मेरे साथ मौजूद है राव खालिद साहब, एडिटर रोजनामा 92 न्यूज। राव साहब बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। सोहेल इकबाल भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, एनालिस्ट हैं, बहुत शुक्रिया सोहेल साहब आपने ज्वाइन किया। सोहेल साहब, ये ट्रांसमिशन लाइन अब के आम पाकिस्तानी शहरी या एक आम पाकिस्तानी बिजनेसमैन ये बात नहीं करेगा कि चीन से कोई भी चीज आती है, चाहे वो इंपोर्ट करने की हो उस पर भी टैक्स नहीं लगते, चाहे उसने को बिजनेस करना हो उस पर टैक्स छूट उसको मिल जाती है, तो हमारा क्या कसूर है पाकिस्तानी का? निका हर पाकिस्तानी ये बात करेगा। चले जाए हुकूमत शायद किसी पाकिस्तानी की बात को इतनी अहमियत ना दे, लेकिन टैक्स छूट देने या ना देने से जो बराह रास्त जो मुतासिर होता है, जो इदारा जिसका नाम है FPR, उसने भी इस सारे मामले की मुखालफत की थी। लेकिन उसके बावजूद हुकूमत चूंकि डिटरमेंट थी और उन्होंने डिसाइड किया हुआ था पहले से ही, चीनी कंपनी को बेसिकली ये एश्योरेंस दी गई थी जब ये मामला नेपरा में गया था। नेपरा में वो इजाफी टैरिफ इसका वसूल नहीं कर सके थे। 10 माह कबल चीनी कंपनी ने इनकार कर दिया था मटियारी से लाहौर ट्रांसमिशन लाइन बिछाने के लिए, और ये ट्रांसमिशन लाइन बहुत अहमियत की हामिल थी चूंकि इसके जरिए से पोर्ट कासिम के ऊपर लगने वाला 1320 मेगावाट का कोल पावर प्लांट और थर के अंदर लगने वाले कोल पावर मंसूबों की बिजली 4000 मेगावाट वो लाहौर तक ट्रांसमिट होना थी। उसके बाद वजारत पानी और बिजली और वजारत खजाना के कुछ लोगों ने चीनी कंपनी को ये कमिटमेंट दी थी कि आप काम का आगाज कीजिए, हम आपको जो 20 से 25 हजार रुपए का आपको अपने मुनाफे के अंदर जो आपको डेंट फील हो रहा है नेपरा के टैरिफ की वजह से, हम उसको किसी न किसी तरीके से इंश्योर करेंगे। उसके बाद ये दरमियानी रास्ता निकाला गया। वजारत पानी बिजली से कहा गया कि आप समरी तैयार कीजिए। वजारत पानी बिजली ने समरी तैयार की इक्तिसादी राब्ता कमेटी के लिए। FBR ने इसकी खुली मुखालफत की क्योंकि सीपेक के तहत पहले ही हम इतनी ज्यादा टैक्स छूट दे चुके हैं, जिसके बाद FBR मजीद इन चीजों इस छूट का मुतहम्मिल नहीं हो सकता था। आलमी मालियाती इदारों ने भी इसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था, लेकिन ये हैरान कुन तौर के ऊपर चीनी कंपनी के साथ मतलब यहाँ से चीजें डाउटफुल हो जाती हैं कि आपने आउट ऑफ द वे जाकर अगर एक टैरिफ मंजूर हो गया उसके बाद जाकर आप उसको टैक्स छूट कैसे दे सकते हैं? टैक्स छूट कहाँ दी गई है? उसको कहा गया कि आइए आप काम कीजिए, 10 साल तक आपके प्रॉफिट के ऊपर जो टैक्स होगा वो आपसे वसूल नहीं किया जाएगा। मशीनरी की इंपोर्ट के ऊपर कस्टम ड्यूटी की छूट दी गई है, विद होल्डिंग टैक्स की छूट दी गई है। उसके बाद वो मशीनरी, वो आलात जो पाकिस्तान की मार्केट में अवेलेबल हैं, उनके ऊपर भी टैक्स छूट दी गई है, जिसका मतलब ये है कि चीनी कंपनी वो तमाम आलात, तमाम चीजें पाकिस्तानी मार्केट से पाकिस्तानी ताजरों की बनी हुई चीजें खरीदने की बजाय वो तमाम तर चीजें चीन से लाने के एलिजिबल हो गए, क्योंकि उन्हें पता है कि उसके ऊपर कस्टम ड्यूटी नहीं है, उसके ऊपर विद होल्डिंग टैक्स नहीं है, तो वो आराम से वहां से इंपोर्ट करेंगे, पाकिस्तानी मार्केट से नहीं खरीदेंगे। इस पॉइंट के ऊपर पाकिस्तानी ताजरों ने भी FBR को कुछ अर्सा कबल लिखा था कि सीपेक के तहत इन मंसूबों की वजह से पाकिस्तान की लोकल इंडस्ट्री बुरी तरह से मुतासिर हो रही है। जो सीपेक के सम्राट थे वो आवाम तक नहीं पहुंच पाएंगे अगर आपने इसी पॉलिसी को कंटिन्यू किया। लेकिन फेडरल गवर्नमेंट ने यहाँ से ICC से मंजूरी हासिल करने के बाद ये साबित कर दिया है कि वो चीनी कंपनियों के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए कोई भी काविश बेसूद नहीं जाने देंगे। उसके बाद इक्तिसादी राब्ता कमेटी के अंदर एक और बड़ा डिसीजन हुआ है। हमें कहा जाता है कि और 2013 के अंदर वादा किया गया था कि आइंदा गर्दिशी कर्जा जन्म नहीं लेगा, हमने इसका मुस्तकिल हल कर दिया, दोबारा ऐसा नहीं होगा। 370 अरब रुपए का नया गर्दिशी कर्जा मुस्लिम लीग नून के दौरे हुकूमत में पैदा हुआ, जो कि जिसका ये मानते हैं। उसके बाद अब मजबूरी तौर के ऊपर इक्तिसादी राब्ता कमेटी के अंदर ये डिस्कस हुआ कि मजमूई तौर के ऊपर गर्दिशी कर्जा जो कुछ माजी का पहले कर्ज हासिल किया गया था, पावर होल्डिंग कंपनी वहां पर मौजूद है, वो कर्ज मुस्लिम लीग नून की हुकूमत मुकर्रर वक्त के ऊपर बैंकों को अदा करने में नाकाम हो गई है। उसका जो मार्कअप अदा होना था वो भी नहीं अदा हो पाया, मार्कअप अदा करने में नाकाम हो गए, जिसके बाद मजमूई तौर पर ये गर्दिशी कर्जा 800 अरब रुपए तक पहुंच चुका है, सब मिलाकर करंट जो 3-4 सालों में पैदा हुआ। और उसके बाद पहले जो आपने कर्ज हासिल किया था तकसीम कार कंपनियों के लिए, जो कि पावर होल्डिंग कंपनी के अकाउंट में इस वक्त रिफ्लेक्ट हो रहा है, वो मिलाकर 800 अरब रुपए का है। बड़ा मसला है। अब इन्होंने क्या किया है, इक्तिसादी राब्ता कमेटी ने कुछ रोज कबल हमने स्टोरी भी की थी कि 185 अरब रुपए के नए कर्ज हासिल करने के लिए मंजूरी मांगी जा रही है इक्तिसादी राब्ता कमेटी से। अब उसका उन्होंने ये मंजूरी दी है कि जो पहले से मौजूदा कर्ज है
اس کو لیے جو ٹرم فنانس سرٹیفکیٹ تھے اور جو ساورن گارنٹیز تھی اس کو ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے. 193 ارب روپے کا قرضہ کو 2 سال تک ایکسٹینڈ کیا گیا ہے اور باقی 425 ارب روپے کے قرض کو آئندہ 3 سے 7 سالوں کے لیے ایکسٹینڈ کر دیا گیا ہے. یعنی کہ موجودہ دور حکومت میں ان کو یہ جو پرنسپل اماؤنٹ ہے یہ ادا نہیں کرنی پڑے گی. آئندہ مستقبل کے اندر یعنی 2018 کے الیکشن کے بعد جس کی حکومت بنے گی اس کو یہ خمیازہ بھگتنا پڑے گا 425 روپے کا. گزشتہ روز ہم نے اپنے پروگرام میں ایک سٹوری کی تھی پرائم انسٹیٹیوٹ کی کہ جو مسلم لیگ نون کے مینیفیسٹو میں جو اہداف تھے وہ حاصل نہیں ہو سکے. یہ ہدف اگرچہ کے منشور میں شامل نہیں تھا لیکن 2013 میں قوم سے وعدہ کیا گیا تھا کہ گردشی قرضہ دوبارہ جنم نہیں لے گا. وہ دوبارہ پہلے والی لیمٹ سے بھی زیادہ بڑھ چکا ہے اور یہ سارا ملبہ اٹھا کے آئندہ کی حکومت پر اب ڈال دیا گیا ہے. چلیے ٹھیک ہے, گردشی قرضہ تو ایک طرف, اس کے بارے میں تو بڑے دعوے ہوئے تھے, اس کے بعد ڈالر کے بارے میں بڑے دعوے ہوئے تھے, لیکن ذرا یہ چینی کمپنیوں کی طرف آتے ہیں واپس. راؤ صاحب, یہ چینی کمپنیاں باہر سے کچھ بھی لے آئیں, چاہے وہ ایسے سامان ہو جو کہ پاکستان کے اندر اویلیبل ہو, جیسے سیمنٹ ہو گیا, کنسٹرکشن مٹیریل ہو گیا, اسٹیل ہو گئی, یہ تمام چیزیں ہوں, یا پھر مشینری لے آئیں, ہیوی مشینری جو پاکستان میں اویلیبل نہیں ہے, ان کو ٹیکس چھوٹ دے دی جاتی ہے. پاکستان کا مینوفیکچرر پیٹ رہا ہے کہ ہمارا بزنس برے طریقے سے متاثر ہو رہا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی حکومت سننے کا نام نہیں لے رہی ہے. کیا بنانا چاہ رہے ہیں پاکستان کو؟ صرف اور صرف ایک سینٹرل زون جہاں صرف ٹریڈنگ ہو, مینوفیکچرنگ ختم ہو جائے؟ اب دیکھیں, جب یہ چینی کمپنی کام کرے گی اس کے بعد دعوے ہوں گے ہم نے اتنے ارب روپے بچا لیے اور پتہ نہیں کیا کیا وہ ڈرامہ لگایا جائے گا اس کے اوپر. یہ بالکل غلط پریسیڈنٹ قائم ہوئی ہے, اگر ہو چکی ہے یا ہونے والی ہے تو یہ بالکل غلط ہے. بنیادی طور پہ مقامی کمپنیوں کو نہ صرف آپ ڈسکریج کر رہے ہیں بلکہ آپ جو دوسری کمپنیاں یہاں پہ انویسٹمنٹ کرنے آ رہی ہیں بنیادی طور پہ ان کے لیے آپ ایک بہت بڑا کہہ لیں کہ مسئلہ کھڑا کر رہے ہیں. وہ یہ بالکل آ کے ڈیمانڈ کریں گی, وہ کہیں گے کہ جناب ہم کیوں نہ لیں اس کو, اگر آپ لے رہے ہیں تو ہمیں کیوں نہیں آپ کو اس کا کرنا چاہیے, یہ بنیادی طور پہ سارا رعایت ان کو کیوں نہیں ملنی چاہیے. باقی کمپنیاں وہ کہیں گے جی ہمیں بھی رعایت دیں, آپ ہمیں کیوں نہیں رعایت دیتے آپ. تو یہ بالکل میں کہتا ہوں ایک تو کمپٹیشن جو انٹرنیشنل کمپنیز کا آپس میں کمپٹیشن ہے اس میں آپ کو بہت لاس ہوگا ان دا لانگ رن. یہ 20 ارب ایک کو آپ نے ٹیکس چھوٹ دے دی, پتہ نہیں کتنے لوگوں کو آگے جا کے آپ کو ٹیکس چھوٹ دینی پڑے گی. اس کے بعد جو لوکل آپ کی مینوفیکچرنگ ہے, لوکل کمپنیز جو ہیں وہ تو ڈسکریج ہو ہی رہی ہیں. وہ آپ کیسے ان کو پھر کہیں گے جی آپ کام کریں یہاں کے اوپر. پہلے ہی آپ کی انڈسٹری کی صورتحال اتنی بری ہے, اس کے اوپر آپ کے جو ریونیو جنریشن کے اوپر جو آپ بار بار بڑا انسسٹ کرتے ہیں, کبھی کوئی بہانہ ڈھونڈتے ہیں کبھی کوئی بہانہ ڈھونڈتے ہیں, تو ریونیو جنریشن بھی آپ کی نیچرلی امپیکٹ ہوگی. اگر آپ سی پیک کو اتنا بڑا پروجیکٹ سمجھتے ہیں یا آپ سمجھتے ہیں جی ہم نے G20 میں شامل ہونا ہے بقول اسحاق ڈار صاحب کے, جو کہ مجھے تو کبھی یقین نہیں ہے ان کی بات پہ, تو اس کے لیے آپ کی اس کا مطلب بڑی ڈیولپمنٹ آپ کی بڑی میسو قسم کی ہوگی, بہت بڑی پروجیکٹس ہوں گے یہاں پہ, انڈسٹریز لگیں گی, باہر کی کمپنیز آئیں گی, تو یہ تو آپ پھر اربوں خربوں روپے تو آپ ٹیکس کی چھوٹ پہ پھر دیتے چلے جائیں نا, کیونکہ ایک پریزیڈنٹ آلریڈی موجود ہے. دوسرا جو ہے گردشی قرضے کا, یہ سراسر کرپشن میں یہ معاملہ گرا ہوا ہے ٹوٹلی. کیونکہ بجلی کی جو پروڈکشن ہوتی ہے یا تو اس کا آپ کو صحیح فگرز نہیں دیے جا رہے, جو پاور جنریشن کر رہی ہیں کمپنیز وہ غلط فگر دے رہی ہے. وہ آپ کو اگر 5000 میگا واٹ دے رہی ہیں تو 10,000 کلیم کریں یا 8,000 کلیم کریں. اگر وہ ایگزیکٹ 5,000 دے رہی ہے تو آپ کی پاور ڈسٹریبیوشن کمپنیز جو ہے اس کی 100% ریکوری کر رہی ہیں. اسلام آباد ISCO کی ریکوری 103% تک بھی گئی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے بنیادی طور پہ کہ آپ کی ریکوری ٹھیک ہو رہی ہے, جتنی بجلی آپ کی پیدا ہو رہی ہے اس کی قیمت ٹھیک آپ کو مل رہی ہے. پھر یہ کہاں سے پاور جنریشن آ جائے, اور یہ پروفیٹیبل بزنس ہے, یہ لاس کا بزنس نہیں ہے. اور آپ 93% کا خود دعویٰ کر رہے ہیں, ڈاکومنٹری دعویٰ کر رہے ہیں کہ 93% ریکوری ہے, تو پھر 7% ڈیفرنس ہونے کی وجہ سے یہ 700-800 روپے تو جمع کسی صورت جمع نہیں ہو سکتا. اور آپ کی اپنی گورنمنٹ خود بھی تو پروڈیوس کر رہی ہے نا, صرف آپ IPP سے نہیں لے رہے ہیں نا, آپ خود بھی تو پروڈیوس کر رہے ہیں. تو یہ بالکل سراسر کہہ لیں کہ 2 نمبری اس میں ہو رہی ہے, غلط اعداد و شمار دیے جا رہے ہیں. اس میں اربوں خربوں روپے کی میسو قسم کی کرپشن نظر آ رہی ہے, بڑی وہ کہہ لیں کہ ویزیبل سی تھرو. وہ جو ہوتے ہیں نا الیکشنز کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ ٹرانسپیرنٹ ہے, تو بگاڑا صاحب نے کہا سی تھرو ہے, تو یہ سی تھرو والی کرپشن اس میں نظر آ رہی ہے کہ اس میں بہت بڑا گپلے ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, اتنا ضرور ہے کہ پاکستان کے یہ اکنامک شعبے کو آگے بڑھانے کے لیے جو پالیسیز بنائی جا رہی ہیں یہ بالکل بھی کہیں سے عقل مندانہ پاکستانی ایک شہری کے لیے نہیں ہو سکتی. ہاں چین کے لیے ضرور فائدہ مند ہو سکتی ہے, لیکن چین نے یہ سی پیک بنانا ہی بنانا ہے, کیونکہ ون بیلٹ ون روڈ کے حوالے سے سی پیک انتہائی اہمیت کا حامل ہے. لیکن ہم لوگوں کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ ہمارا تو ٹیکس ہدف پہلے ہی پورا نہیں ہو رہا, ہم آلریڈی ٹیکس ہدف کو پورا کرنے میں بہت پیچھے جا رہے ہیں, اور ایک طرف آپ ٹیکس چھوٹ دیے جا رہے ہو.